अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की गिरद घेरा तंग होता नजर आ रहा है। आज की ब्लॉग में आप इस पर बात करते हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है, क्या किस तरह उनके अहकामात नहीं माने जा रहे और किस तरफ उनको पुश किया जा रहा है। आज इस पर बात करते हैं। जो नए दोस्त आए हैं वो चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो पुराने जिन्होंने कराया हुआ है वो नोटिफिकेशन देखिए इनको आ रहा है या नहीं आ रहा। अपने फीडबैक दिया करें, अपने कमेंट दिया करें, मैं कोशिश करता हूँ हर कमेंट का जवाब दूँ। सदर सदर आरिफ अलवी साहब का ट्वीट के बाद जो बहरान है वो बहरान ख़त्म नहीं हुआ, अगरचे ये मामला उसको दबाने की कोशिश तो हो रही है। आज जो डेवलपमेंट हुई है, मेजर डेवलपमेंट कल एक हुई थी, उन्होंने अपने सेक्रेटरी टू जो प्रेसिडेंट होता है उसको हटा दिया था, वकार अहमद को। और उन्होंने सिफारिश की थी एक खातून की, हुमैरा अहमद की, वो 22वें ग्रेड की अफसर हैं, कि उनको सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट मुकर्रर कर दिया जाए। आज एक दिलचस्प डेवलपमेंट तो ये हुई है, खबर छपी है, खबर आई है कि वो जो खातून हैं हुमैरा अहमद साहबा, उन्होंने इनकार कर दिया कि मैं सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट नहीं बनना चाहती। अब यहाँ पे दो सवाल पैदा होते हैं। पहला सवाल तो ये है कि क्या एक सरकारी अफसर ग्रेड 22 की वो मुलाजिम है, तो क्या सरकारी अफसर को ये इख्तियार है कि उसको जो ड्यूटी दी जाए उससे इनकार कर दे बगैर किसी वजह, कोई वजह या कोई दलील होनी चाहिए ना, क्यों उन्होंने इनकार किया। अगर सरकार में अगर इस तरह अफसर या मुलाजमीन अगर जो उनको असाइन ड्यूटी है उससे अगर इनकार करना शुरू कर देते तो सरकार का काम तो चल गया ना फिर। तो और दूसरा ये है, क्या उनके पे उन पे दबाव है, और इसके कभी इम्कानात हैं कि उन पे दबाव डाला गया है, ऐसा दबाव डाला गया कि आप इसके लिए इनकार कर दें, ताकि सदर को तंग किया जाए, सदर को परेशान किया जाए। तो सदर के सेक्रेटरी जिनको हटाया गया, हटाया तो नहीं गया, हटाने के लिए प्रेसिडेंट ने लिखा, उन्होंने भी एक खत लिखा जैसे जवाबी तौर पर उन्होंने चैलेंज किया और बड़ी दीदा दलेरी के साथ अपना मौके पेश करने की कोशिश की, कि भाई ऐसा नहीं हुआ था और वो रिकॉर्ड सारा मौजूद है और फाइलें सदर साहब के चैम्बर में हैं वगैरह वगैरह। तो अब जो है, अब हमारा अब मैं तो वैसे इस बात को, मेरी तो हज़म, मैं इसको नहीं हज़म कर पा रहा और मेरे तो समझ से बाहर है कि किस तरह कोई अफसर इस तरह की कोई और इतनी इंपॉर्टेंट किस्म की पोस्टिंग है, उसे इनकार कर सकता है। तो और उसके इनकार को किस तरह टॉलरेट किया जा सकता है। तो वो ज़ाहिर है कि सारी चीज़ें सामने ही हैं, कुछ ना भी कहें समझ आती है। आज मैं जो न्यूज़ भी देख रहा था, खबर उन्होंने द न्यूज़ में ज़राए से उन्होंने ये खबर दी कि सदर के लिए एक तो उन्होंने एक अजीब-ओ-गरीब दलील ये लेके आए कि इलेक्शन कमीशन की इजाज़त के बगैर ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स नहीं हो सकती। आप अंदाज़ा लगाएँ, मुल्क का सदर है, सदर मुमलिकत है, कॉन्स्टिट्यूशनली सबसे बड़ा ओहदा है, मुसल्लह अफ़वाज का सुप्रीम कमांडर है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का सदर के ओहदे से कोई लेना देना ही नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है। क्या सदर को इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं? और वो अगर वो उनका सेक्रेटरी चेंज हो जाएगा, और वो सेक्रेटरी वो चेंज क्यों होगा, उस पे वो बड़ा संगीन इल्ज़ाम ऑलरेडी लगा चुकी हैं। ये तो पहले ही हो जाना चाहिए था। सदर के बगैर हुकूमत को ही कर देना चाहिए था फौरी तौर पे, और उसकी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए थी। कैसे ज़रूरत हुई सदर के स्टाफ की कि वो सदर की इंस्ट्रक्शन ना माने। लेकिन चलिए, वो तो उन्होंने खैर क्या करना है। सदर साहब ने जो कहा उसकी भी उन्होंने मतलब अब किस तरह उसको नाकाम बना के और सदर को शर्मिंदा करने और बेबस करने की कोशिश की जा रही है। तो उन्होंने द न्यूज़ ने अपने जो ज़राए से, हम ये भी मेरे ख्याल है समझना मुश्किल नहीं है कि कौन से ज़राए होते हैं और कैसी ये खबरें लगती हैं, छपती हैं, अब लोगों को काफ़ी समझ आना शुरू हो गई है। खैर, उन्होंने कहा कि एक तो इलेक्शन कमीशन के चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जनाब इजाज़त के बगैर ये ट्रांसफ़र, ये पोस्टिंग हो नहीं सकती। और दूसरी बात ये है कि सदर जो है ना, अपने किसी भी के लिए खुद इख्तियार नहीं रखता, हुकूमत को कहना पड़ेगा। और साथ ही उन ज़राए ने ये भी कहा है कि हुकूमत चाहे तो उसे ना माने। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, सदर मुमलिकत को ज़लील करने की, शर्मिंदा करने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। सदर के गिर्द घेरा तंग हो रहा है, सदर को दबाव डाला जा रहा है। उससे पहले ही मीडिया के कुछ लोगों ने, आजकल मीडिया भी हमारे जो है ना बिल्कुल भोंपू बन के रह गए हैं और पता लग रहा होता है कि किसकी तर्जमानी कर रहे हैं। ख़ास तौर पे बड़े जो सबसे मीडिया हाउसेज़ जो सबसे बड़े होने का दावादार है, वो भी और कुछ और भी। मैं नाम नहीं लेना चाहता, अब अच्छा नहीं लगता, लेकिन बहरहाल लोग जानते ही हैं कौन क्या किसको सर्व कर रहा है। तो खैर, मीडिया हाउस से पहले ही सदर पे उन्होंने कहना शुरू कर दिया। और एक अजीब-ओ-गरीब इल्ज़ाम है, मैं देखी दलील 2-3 दिन पहले, 2-3 मारूफ एंकर्स उनके अपने व्लॉग्स में, बड़े-बड़े एंकर हैं। उन्होंने कहा, देखो जी, सदर का स्टाफ अगर उन्हें कहना नहीं मानता तो उनको तो इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। भाई ये कमाल है बात। उस स्टाफ को नहीं उल्टा लटका देना चाहिए जो सदर का कहना ना माने। सदर का, आप उसकी अथॉरिटी को ख़त्म बजाय बैक करने के, बजाय उसे सपोर्ट करने के, यानी सदर ज़िम्मेदार है उसका। अगर सदर का मतलब, मुझे ये बताएँ, मिसाल के तौर पे अगर प्राइम मिनिस्टर है या कोई भी, चले हम आर्मी चीफ की बात नहीं करते, हम आर्मी को एक अलग रखते हैं, साइड्स पे रखते हैं। लेकिन कोई भी चीफ सेक्रेटरी है, अगर चीफ सेक्रेटरी अगर किसी को हुक्म दे अपने मातहत
عملے کو حکم دے, ڈپٹی کمشنر کو حکم دے, اگر وہ نہ مانے تو وہ چیف سیکرٹری ریزائن دے گا, یا ڈپٹی کمشنر کو معطل کرے گا اور اس کے خلاف انکوائری کرے گا, اور وہ اس کے لیے جینا اس کا دوبارہ ہو جائے گا. کبھی ایسا سنا ہے کہ بھئی ایک بندہ, یعنی اس کے اگر اس کا سٹاف حکم بدولی کر رہا ہے, سٹاف دھوکہ دے رہا ہے, جعل سازی کر رہا ہے, دھوکہ دہی سے کام لے رہا ہے, تو ان کو سزا ملنی چاہیے نا. صدر کو تو الٹا, صدر کی آپ اتھارٹی قائم رکھیں, صدر کو سپورٹ کریں. یہ ملک کا ایک وقار کا معاملہ ہے, ملک کے سب سے بڑے عہدے کا معاملہ ہے, اور دنیا بھر میں کیا اس کا کیا ساکھ رہ گئی, کیا پاکستان کی ریاست کی کیا ساکھ رہ گئی. اور بعض لوگوں نے یہ بھی عجیب غریب بات دیکھے جی, انہوں نے صدر نے یہ بات کیوں کہی ہے. بھائی کیوں نہ کہتے, صدر ایک چیز, ایک آرڈیننس کو کہہ رہے ہیں کہ واپس بھیجو, اور وہ نہیں بھیجا گیا تو وہ اس پہ, اور وہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے وہ پہلے پریس نوٹ اپنے ڈپارٹمنٹ کو کہا ہوگا, شاید انہوں نے بھی نہیں کہا, تو پھر ان کو اپنا ٹویٹ استعمال کرنا پڑا ہے. سوال یہ ہے نا کہ صدر کو آپ اس قدر کارنر کیوں کر دیا آپ نے, اس پوائنٹ تک کیوں لے گئے ہیں کہ ان کو اپنا پرسنل ٹویٹر ہینڈل یوز کرنا پڑا ہے. یہ بات ہے. اچھا اب دیکھیے, اب ان کی گرد گھیرا تنگ ہو گیا, یعنی جس بندے کو انہوں نے ہٹایا ہے اس سے ہٹایا نہیں جا رہا, وہ جوابی طور پہ ڈٹ گیا جناب, کھڑے ہو کے جناب مقابلے میں آگے صدر کے. اچھا جس کا خاتون افسر کی, چلو اس خاتون افسر کو نہیں بنا لگاتے, کسی اور کو لگا دیں, لیکن ایک بات ایک سیدھی سی بات ہے, اس کو تو چینج ہو جانا چاہیے نا, سیکرٹری کو تو چینج ہو جانا چاہیے. اگر آپ خاتون, پہلی بات تو یہ خاتون بھی کیوں انکار کرے, ان کے انکار کرنے کی وجہ سمجھ آنی چاہیے, کیا ایسا مسئلہ ہے. اسلام آباد ہی میں وہ پتہ لگا کہ نارکوٹکس غالباً ڈویژن کی سیکرٹری ہیں وہ, تو وہ وہیں پر ہی بیٹھی ہیں, ان کا کوئی یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کسی دوسرے شہر میں دوسری جگہوں پہ پوسٹنگ ہو رہی ہے. شاید وہ اپنے آپ کو سیاسی دباؤ سے بچانا چاہتی ہوں گی, کنٹروورسی سے بچانا چاہتی ہوں گی, لیکن یہ تو کوئی حل نہیں ہے, سرکاری ملازموں کو اس کو اختیار نہیں ہے. تو صدر مملکت پہ استعفیٰ دلوانے کے لیے دباؤ بڑھ گیا ہے, اور ان کو اتنا تنگ کیا جا رہا ہے کہ وفادار آدمی ہے, وہ شریف آدمی ہے, وہ خود ہی چھوڑ کے چلے جائیں. تو یہ اگر ہوگی تو یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہوگی. یہ صرف یہ صدر کے لیول پہ نہیں ہے, نچلے لیول پہ بھی ہو رہا ہے. آج ہی میں خبر دیکھ رہا تھا, آپ کو یاد ہوگا 2-3 دن پہلے میں نے اس پہ ولاگ بھی کیا تھا, 3-4 دن ہو گئے ہیں, جسٹس بابر ستار اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے بڑا شاندار فیصلہ کیا تھا, اس کو بہت اپریشیٹ کیا گیا قانونی حلقوں میں اور ہر جگہ. انہوں نے شہریار افریدی کو انہوں نے, اور شاندانہ گلزار کو, ان کو پہلے ان کو بری کیا تھا, انہوں نے ضمانت لی تھی, لیکن ایم پی او کے تحت کمشنر اسلام آباد نے اور اسلام آباد کے آئی جی اور انہوں نے ان کے خلاف کارروائی کر دی, پکڑ لیا تھا, تو انہوں نے ان کو رہا کر دیا تھا, اور متعلقہ لوگوں کے خلاف تو انہیں عدالت کی کارروائی کی ہوگی تھی. اب پتہ لگا ہے کہ آج خبر میں نے سنی ہے کہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے اس کو چیلنج کیا ہے, انٹر کورٹ اپیل کی ہے. انٹر کورٹ اپیل یہ ہوتی ہے کہ ہائی کورٹ کے ایک سنگل جج جو ہے, جسٹس جو ہے, اس کا اگر اس نے فیصلہ کیا ہو تو اس پہ انٹر کورٹ اپیل ہوتی ہے, وہ ڈویژنل بینچ سنتا ہے اس کو. اب میں ویسے یہ بات میری سمجھ سے بالکل نہیں آئی بات کہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی کیا اوقات ہے, اور کیا اس کی اتنی ضرورت ہو سکتی ہے کہ وہ ایک ہائی کورٹ کی جسٹس کی فیصلے کو اپیل کرے, وہ کیوں اپیل کر رہا ہے اس کا. میں تو اس بات کو بالکل مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میرا خیال, میں تو پتہ نہیں کہ ہوگی اس کی مثال, میں تو کبھی نہیں سنی آج تک یہ بات کی کہ اس طرح کیا گیا ہو کہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ جو ہے وہ ہائی کورٹ کی جسٹس کے ایک فیصلے کو انٹر کورٹ اپیل کر رہا ہے. یا اس کا مطلب ہے پھر آگے انٹر کورٹ میں بھی اگر فیصلہ وہی ہوا تو پھر سپریم کورٹ میں وہی مجسٹریٹ صاحب جائیں گے. تو یہ عجیب تماشے ہو رہے ہیں اس ملک میں. وہ اندھیر نگری اور چوپٹ راج والی جو مثالیں ہم کہانیاں سنتے تھے, بدقسمتی سے آج کے دور میں سب چیزیں سامنے آ گئی ہیں. کوئی لگ رہا ہے کہ رٹ نہیں رہی, اسٹیٹ کی رٹ ختم ہو گئی ہے, اور آئین کا اصل میں یہ جو آئینی تقاضوں کا جب مذاق اڑایا گیا ہے نا, کے پی اور پنجاب اسمبلی میں الیکشن نہ کرا کے اوپر سے نیچے تک یہ سبق ملا ہے, میسج دیا گیا ہے, ملا ہے لوگوں کو, سب نے لیا ہے اور سب نے صحیح لیا. ان کو پتہ ہی ہے کہ یہی ہو رہا ہے ملک میں, کہ آئین کی, قانون کی, ضابطوں کی, قواعد و ضوابط, ان کسی کی کوئی ذرا برابر حیثیت نہیں ہے. سارے اس لیے ہر بندہ اوپر سے نیچے تک ہر کا رولز ریگولیشن کو وائلیٹ کر رہا ہے, اپنی مرضی کر رہا ہے, اپنی منمانی کر رہا ہے. اس نتیجے کہ پورا سٹرکچر جو ہے وہ بالکل ہل گیا ہے اور بالکل ایسے مسمار ہونے کو ہے. تو بہت خوفناک صورتحال ہے. اس موقع پہ میرا خیال ہے میڈیا کو, انٹیلیجنشیا کو, ججز کو, وکلاء کو, ایون پولیٹیکل کارکنوں کو, سول سوسائٹی کو صدر کے عہدے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. صدر کو اعتماد دیں, ان کے ساتھ ان کی اتھارٹی ان کی قائم رکھیں. یہ جو کام صدر کے ساتھ ہم کر رہے ہیں یہ بہت برا کر رہے ہیں. یہ مارشل لاء دور میں ایک اس طرح کی بدترین مثالیں ملتی ہیں, کسی جمہوری دور میں ایسی مثال نہیں ملتی. اپنے آپ کو یکسو ہو کے کھڑے ہونے کا ٹائم ہے, اور پرامن طریقے کے ساتھ, جمہوری طریقے کے ساتھ اپنا وزن ڈالیں, جمہوریت کے لیے, آئین کے حق میں ڈالیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.